बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुशामदीद। मैं हूं एहतशाम रहमान। डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। अफसोसनाक खबर है, जतोई में मोटरसाइकिल ट्रैक्टर ट्रॉली से टकरा गई। खातून और बच्चे समेत 3 अफराद जाम भाग हो गए। हादसा तेज़ रफ्तारी के बायस पेश आया है। अफसोसनाक हादसे के हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं। जतोई का इलाका है जहां पर मोटरसाइकिल ट्रैक्टर ट्रॉली से टकरा गई। खातून और बच्चे समेत 3 अफराद जाम भाग हो गए। हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया है। ये मनाजिर भी आप देख सकते हैं। इस अफसोसनाक वाक़े के नतीजे में जाँ बहक होने वाले अफराद के हैं। जतोई में मोटरसाइकिल ट्रैक्टर ट्रॉली से टकराई है और तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा टीवी टुडे जतोई मोहम्मद हुसैन खान से। जी मोहम्मद हुसैन, आगाह कीजिएगा इस अफसोसनाक वाक़े से मुताल्लिक़। जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाक़या जतोई शहर सुल्तान रोड पर ईंटों से लदी ट्राली और मोटरसाइकिल के दरमियान पेश आया है। मोटरसाइकिल की तेज रफ्तारी के बायस ये वाक़या रूनुमा हुआ है, जिसके नतीजे में मोटरसाइकिल पर सवार खातून और कमसन बच्चे समेत 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, जिनमें सफदर हुसैन शाह, उसकी बीवी और कमसन 4 साला हुसैन रजा शामिल हैं। रेस्क्यू 1122 ने इतला मिलते ही फौरी रिस्पांस दिया और हादसे में जाँ बहक होने वालों को RHC शहर सुल्तान पहुंचा दिया गया है। जी शुक्रिया आपका मोहम्मद हुसैन खान, आपने तफसीलात से आगाह किया। मुजफ्फरगढ़ में DSP स्पेशल ब्रांच की हिदायत पर जखीरा अंदोजों की निशानदही पर असिस्टेंट कमिश्नर की कार्रवाई। 2000 से जायद चीनी, 800 से जायद चावल की बोरियों समेत 1000 घी के कार्टन बरामद कर लिए गए हैं। मुजफ्फरगढ़ DSP स्पेशल ब्रांच सरदार इब्राहिम खान दरेशक की हिदायत पर स्पेशल ब्रांच के शहर में जखीरा अंदोजों की निशानदही जारी है। स्पेशल ब्रांच की निशानदही पर असिस्टेंट कमिश्नर राना मोहम्मद शुएब ने स्पेशल ब्रांच के हमरा कार्रवाई करते हुए जखीरा अंदोजों से 2000 से ज्यादा चीनी की बोरियां, 800 से ज्यादा चावल की बोरियां और 1000 घी के कार्टन बरामद कर लिए। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर राना मोहम्मद शुएब ने कहा कि जखीरा अंदोजी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का सिलसिला जारी रहेगा। डिप्टी कमिश्नर की जानिब से जखीरा अंदोजों के खात्मे और अशिया खुरनोश के सरकारी नरखों पर फ्राहमी की खुसूसी हिदायत जारी की गई हैं। सेक्रेटरी लाइव स्टॉक पंजाब कैप्टन रिटायर्ड साकिब जफर, सेक्रेटरी जनूबी पंजाब आफ्ताब अहमद पीरजादा ने तौंसा का दौरा किया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार खान की हिदायत पर तौंसा में 400 सैद कनाल पर मॉडल लाइव स्टॉक फार्म बनेगा, जिसके लिए सूबाई सेक्रेटरी लाइव स्टॉक पंजाब कैप्टन रिटायर्ड साकिब जफर, सेक्रेटरी जनूबी पंजाब आफ्ताब अहमद पीरजादा ने तौंसा में फार्म के लिए मुजवदा जगह का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि मॉडल कैटल फार्म बनने से इलाके में लाइव स्टॉक को तरक्की मिलेगी, मवेशी पाल हजरात के मुआशी मसाइल हल होंगे। सेक्रेटरी लाइव स्टॉक ने कहा कि जिला डेरा गाजी खान बिलखसूस कोहे सुलेमान लाइव स्टॉक में खासी अहमियत रखता है। कोहे सुलेमान के मवेशियों का गोश्त सूबे भर में मांग है। कुदरती जड़ी बूटियों की खुराक से तैयार होने वाले मवेशियों का गोश्त नहायत जायकेदार और ग़िज़ाइयत से भरपूर होता है। कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए गर्ल्स डिग्री कॉलेज शरकपुर में कश्मीर गैलरी। तालिबात ने कश्मीरी अवाम पर ढाए जाने वाले मजालिम की अक्कासी की। तालिबात ने सकाफत और कश्मीरी पकवान भी बनाकर मेहमानों को खिलाए। कश्मीर पर भारत के गासिबाना कब्जे को 70 साल से ज्यादा अरसा बीत चुका है। इस दौरान लाखों बेगुनाह मासूम कश्मीरियों को शहीद किया जा चुका है और वालिदैन से उनके लख्ते जिगर, बहनों से उनके भाई और ख़वातीन से उनसे सुहाग छीने जा चुके हैं। पाकिस्तानी अवाम कश्मीरियों से जितनी भी मोहब्बत करते हैं, इसकी मिसाल नहीं मिलती। इसी मोहब्बत के इजहार में गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज शरकपुर की तालिबात ने कश्मीर गैलरी का इनेकाद किया, जिसमें कश्मीरी अवाम पर ढाए जाने वाले मजालिम की अक्कासी की गई है। तालिबात ने ड्रामाई अंदाज में दिखाया कि किस तरह नौजवानों पर भारतीय फौज तशद्दुद कर रही है, नन्हे बच्चों को कत्ल करके माओ की गोद उजाड़ी जा रही है। गैलरी में कश्मीर की सकाफत भी दिखाई गई, जिसमें ख्वातीन और लड़कियां घर के काम काज में मसरूफ हैं। कश्मीर गैलरी में मेहमानों की कश्मीर के रवायती खानों से तवाज़ो भी की गई। डायरेक्टर कॉलेज लाहौर प्रोफेसर ज़ियाउर रहमान और डिप्टी डायरेक्टर तनवीर विर्क ने तालिबात की कोशिशों को सराहते हुए इसे कश्मीरी अवाम से मोहब्बत करार दिया है। बक्कर में महकमा जंगलात की तरफ से मौसम बहार की शजरकारी का आगाज कर दिया गया। इस हवाले से मेन खानसर रोड पर 500 बड़े पौधे लगाए गए। डिप्टी कमिश्नर भक्कर सैयद मूसा रजा और डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर सैयद आगा हुसैन भी शरीक हुए। देखते हैं भक्कर से सैफुर रहमान की रिपोर्ट।
वजीर आला और वजीर आजम के विजन के मुताबिक भक्कर में मौसम बहार की शजरकारी का आगाज कर दिया गया है और इस हवाले से मेन खानसर रोड पर 500 बड़े पौधे लगा दिए गए हैं। ये बात डिप्टी कमिश्नर भक्कर सैयद मूसा रजा ने टीवी टुडे से बातचीत करते हुए बताई। इफ्तिताही तकरीब में सैयद आगा हुसैन शाह, डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर, असिस्टेंट कमिश्नर भक्कर, MPA आमिर नैद खान शाहानी, डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर उबैदुल्ला खान समेत मुख्तलिफ मकातब फिक्र के कसीर अफराद ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रजा ने कहा, PM साहब और CM साहब के विजन के मुताबिक आज हमने शजरकारी मुहिम का आगाज़ किया है और 500 पौधे प्लांट किए हैं। इसमें जिस तरह हमारे पिछले जब से ये गवर्नमेंट आई है हम कॉन्स्टेंटली जो है प्लांटेशन की तरफ हमारा फोकस है और इसमें जहाँ तक रिटेंशन का ताल्लुक है तो इस सारा प्लान जो इस वक्त हमने प्लांटेशन की है ये सारा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने खुद जिम्मेदारी ली है और ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोग खुद इसकी हिफाजत करेंगे और इसकी रिटेंशन करेंगे और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में ये आपको तनावर दरख्त नजर आएंगे यहाँ पे। डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर सैयद आगा हुसैन शाह का कहना था कि रवां सीजन में जिला भर में 2,20,000 पौधे लगाए जाएंगे। बखर में मौसम बहार 2021 की शजरकारी का आगाज कर दिया है और ये जो बेल्ट थी जो आप देख रहे हैं कि ये काफ़ी अरसे से इसी तरह बंजर पड़ी थी तो इसको हमने इसका अर्थवर्क किया है, इसको सफाई की है और वज़ीर आज़म साहब का 10 बिलियन सुनामी प्रोजेक्ट है उसके तहत हम सब्सिडाइज रेट पर सस्ते अर्ज़ दामों 2 रुपए के हिसाब से जमींदारों को प्राइवेट लोगों को पौधे मुहैया कर रहे हैं। मेहमान खुसूसी MP आमिर नैद खान शाहानी ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, प्राइम मिनिस्टर का और CM का एक विजन है कि जैसे आप जानते हैं स्मोक जैसे मसाइल हैं और आलूदगी के मसाइल हैं तो ये उसी सिलसिले की कड़ी है और इसके बाद गवर्नमेंट का मजीद इनिशिएटिव ये है कि जितनी मेन हाईवेज हैं हाईवेज के साथ भी ये शजरकारी गवर्नमेंट करना चाहती है। हम सब ने ये हमारे आने वाली नस्लों के लिए लगा रहे हैं तो हम सब ने इसका हिफाजत करनी है, ये नहीं है कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने ही करनी है। सैयद आगा हुसैन शाह का कहना था कि गैर आबाद सरकारी जमीन को साफ करके इसी तरह मजीद प्लांटेशन की जाएगी। कैमरामैन गुलाम यासीन खोखर के साथ सैफुर रहमान, टीवी टुडे, भक्कर। अटक में खुशहालगढ़ पुलिस चेक पोस्ट के इंचार्ज मलिक अरशद की टीम के हमरा कार्रवाई। KPK से पंजाब चर्स सप्लाई करने वाला मनशियात फरोश गिरफ्तार कर लिया गया है। खुशहालगढ़ पुलिस चेक पोस्ट इंचार्ज मलिक अरशद की टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए KPK से पंजाब मनशियात सप्लाई करने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम के कब्जे से भारी मिकदार में चर्स बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुलजिम पीर सायर शाह का ताल्लुक कोहाट से है जो पहले भी मनशियात कई मुकदमों में पुलिस को मतलूब था। डहरकी में बल्दिया की मिल्कियत 45 दुकानें नए किरायानामा जमा न करवाने पर असिस्टेंट कमिश्नर डहरकी ने सील कर दी हैं। डहरकी में असिस्टेंट कमिश्नर ने बल्दिया की मिल्कियत 105 में से 45 दुकानें किराया जमा न करवाने पर सील कर दी। हाई कोर्ट ने नए एग्रीमेंट के साथ किराया जमा करवाने का हुक्म दिया था। कुछ दुकानदार बहाना करके एग्रीमेंट से भागने की कोशिश कर रहे थे। खुजदार में बच्ची को अगवा करने की कोशिश, बच्ची के वालिद ने अगवाकारों को पकड़ लिया। शहरियों ने अगवाकारों का दुर्गत बनाने के बाद पुलिस के हवाले कर दिया। देखते हैं जब्बार हसनी की रिपोर्ट। खुजदार में बुरदा फरोशों ने बच्ची को अगवा करने की कोशिश की। बच्ची के वालिद ने अगवाकारों को दबोच लिया जिसके बाद शहरियों ने उनकी दुर्गत बना डाला। खुजदार कादराबाद के इलाके में मुबीना तौर पर बागड़ी नस्ल के 2 लड़के एक शीरख्वार बच्चे को अगवा करके ले जा रहे थे कि अचानक उन लड़कों को बच्चे के वालिद की नजर पड़ी और अहले मोहल्ले के साथ मिलकर दोनों बुरदा फरोशों को काबू करने में कामयाब हो गए। इस दौरान बागड़ी लड़कों ने मजम्मत भी की। शहरियों ने तशद्दुद के बाद लड़कों को पुलिस के हवाले कर दिया। दोनों लड़के मेरी बच्ची को बोरी में डालकर ले जा रहे थे। काफी मुसाफत पर खड़े उन पर मेरी नजर पड़ी और मैं दौड़ता हुआ वहां पहुंचा और दूसरे लोगों की मदद से उन्हें काबू करने में कामयाब हुआ जो मेरी बच्ची को अगवा करके ले जा रहे थे। उनसे बच्ची को छुड़ाया। उन्होंने मेरे साथ मजामत भी की। मुबैना तौर पर बुरदा फरोश लड़कों को पुलिस के हवाले कर दिया गया। पुलिस ने दोनों लड़कों को हिरासत में ले लिया और लेडी कांस्टेबल के हमरा रिहायश पजीर बागड़ी नस्ल के अफराद को जगहों पर छापा मारा और तलाशी भी ली गई। तलाशी के दौरान असला और भारी रकम भी बरामद हुई। शहरियों ने इस वाक़े पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि इस मसले के बारे में इज्तिमाई तौर पर सोचना होगा ताकि कोई बच्चा यहाँ से अगवा। उधर थाना सुंदर की हदूद में नौजवान की लाश नहर से बरामद, इलाके में खौफ व हरास। DSP सर्किल रायगढ़ के थाना सुंदर के इलाके में 32 साला नामालूम शख्स की नहर में तैरती हुई लाश बरामद हुई। सुंदर पुलिस ने लाश को नहर से निकालकर तहवील में लेकर शवाहिद इकट्ठे करना शुरू कर दिए हैं।
پھول نگر پرناوا ملتان روڈ پر مکان کی چھت گرنے سے ماں بیٹا ملبے تلے دب کر جاں بحق ہو گئے۔ پھول نگر پرناوا ملتان روڈ پر مکان کی چھت گرنے سے ماں بیٹا ملبے تلے دب کر جاں بحق ہو گئے۔ حادثہ دیوار گرنے سے پیش آیا۔ ایس ایچ او تھانہ سٹی طارق بشیر چیمہ اور ریسکیو نے موقع پر پہنچ کر لاشیں نکال کر اسپتال منتقل کر دیں۔ ریجنل پولیس آفیسر سرگودا اشفاق خان کا ضلع میاں والی کا دورہ۔ پولیس افسران کے ساتھ لا اینڈ آرڈر، سیکورٹی اور کرائم کنٹرول کے حوالے سے میٹنگ کی۔ ریجنل پولیس آفیسر سرگودا اشفاق خان نے ضلع میاں والی کا دورہ کیا۔ ڈی پی او آفس میاں والی پہنچنے پر پولیس کے چاکو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ آر پی او سرگودا اشفاق خان نے ضلع میاں والی کے پولیس افسران کے ساتھ لا اینڈ آرڈر، سیکورٹی اور کرائم کنٹرول کرنے کے حوالے سے میٹنگ کی۔ آر پی او سرگودا نے کہا کہ تھانہ پولیس کی بنیادی اکائی ہے، جرائم پیشہ افراد کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹیں گے جبکہ خلق خدا کے ساتھ اچھا رویہ رکھیں۔ ڈیرہ غازی خان کے جھگیوں کے مکینوں کو معیاری تعلیم دی جائے گی۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب محمد حنیف پتافی نے خانہ بدوش بچوں کے اسکول کا دورہ کرتے ہوئے بچوں میں نصابی کتب، بیگز اور یونیفارمز تقسیم کیے۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب محمد حنیف پتافی نے خانہ بدوش بچوں سے خصوصی ملاقات کی۔ مشیر وزیر اعلیٰ نے خانہ بدوش بچوں سے نصابی، عام معلومات اور مستقبل میں کیا بنیں گے جیسے سوالات کیے۔ بچوں کی طرف سے دلچسپ جوابات پر مشیر وزیر اعلیٰ اور مہمان خوب لطف اندوز ہوئے۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب محمد حنیف پتافی نے کہا کہ تعلیم کے بعد خانہ بدوش بچوں کا مستقبل تابناک ہوگا۔ معیاری تعلیم خانہ بدوش بچوں کا بھی حق ہے۔ خانہ بدوش بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے ہر ممکن وسائل فراہم کریں گے۔ محکمہ اسپورٹس ڈیرہ غازی خان اور صدر باڈی بلڈرز ایسوسی ایشن میر شفیق اعوان کے زیر اہتمام اسپورٹس جمنیزیم میں تن سازی کے مقابلے ہوئے۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب محمد حنیف پتافی اور اسسٹنٹ کمشنر کوٹ چٹھا محمد اسد چانڈیا نے تن سازوں میں انعامات تقسیم کیے۔ ڈویژنل اسپورٹس آفیسر عطاء الرحمان نے مقابلوں کی اہمیت کے حوالے سے آگاہی دی۔ مقابلوں میں 43 تن سازوں نے حصہ لیا۔ سرگودا کی تحصیل ساہیوال میں اسسٹنٹ کمشنر محمد جمیل نے اراضی ریکارڈ سینٹر سمیت مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر تحصیل ساہیوال نے تجاوزات کو ختم کرنے کی دکانداروں کو آخری وارننگ دی۔ اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال محمد جمیل کا کہنا تھا کہ اگر کوئی بھی دکاندار اپنی دکان کے سامنے تجاوزات قائم کرے گا تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر قصور آسیہ گل کو پنجاب آرٹس کونسل اور محکمہ اطلاعات و ثقافت پنجاب کے افسران نے پنجاب ٹیلنٹ ہنٹ 2021 پروگرام پر بریفنگ دی۔ اجلاس میں ڈپٹی ڈائریکٹر فائن آرٹس اسد احمد ربانی، ڈپٹی ڈائریکٹر مغیث بن عزیز، اسسٹنٹ ڈائریکٹر نوید انجم شامل تھے۔ ڈپٹی کمشنر کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے پروگرام پنجاب ٹیلنٹ ہنٹ 2021 پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس ماہم آصف ملک، سی ای او اسکول ایجوکیشن ناہید واصف، ڈپٹی ڈائریکٹر عبدالغفار کالجز غفار ڈاکٹر ڈوگر بھی موجود تھے۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ صوبے بھر کی طرح قصور میں بھی 24 فروری سے پنجاب ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام 2021 کا آغاز ہو جائے گا، جس کے تحت مصوری، گلوکاری، آلات موسیقی، شاعری اور کہانی نویسی کی کیٹیگری میں مقابلہ جات کا انعقاد ہوگا۔ شیخ پورہ ڈی ایس پی صدر سرکل عمران عباس چدھڑ کی زیر نگرانی صدر سرکل پولیس کی سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ ایس ایچ او تھانہ صدر فاروق آباد سرفراز یوسف اور ایس ایچ او تھانہ بھوکے کی طلعت محمود نے منشیات فروشوں کے خلاف چھاپے مارے، درجنوں افراد کو گرفتار کر کے بھاری مقدار میں منشیات اور اسلحہ برآمد کر لیا۔ دوران کارروائی اسلحہ اور 23 کلو سے زائد منشیات برآمد کی گئیں۔ ڈی پی او قصور کی ہدایت پر تھانہ صدر پھول نگر کی کارروائی، بدنام زمانہ منشیات فروش رانا اشتیاق کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ 2 کلو 400 گرام چرس برآمد کر لی گئی۔ ایس ایچ او تھانہ صدر پھول نگر ثقلین بخاری نے ملزم کو گرفتار کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ ملزم عرصہ دراز سے علاقے بھر میں منشیات فروشی کا کام کر رہا تھا۔ اس اہم خبر کے حوالے سے ایک بار پھر آپ کو آگاہ کریں گے۔ ڈی پی او قصور کی ہدایت پر تھانہ صدر پھول نگر نے کارروائی کی ہے۔ بدنام زمانہ منشیات فروش رانا اشتیاق کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ 2 کلو 400 گرام چرس برآمد کر لی گئی ہے۔ ایس ایچ او تھانہ صدر پھول نگر ثقلین بخاری نے ملزم کو گرفتار کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ ملزم عرصہ دراز سے علاقہ بھکر میں منشیات فروشی کا کام کیا کرتا تھا۔ پھول نگر میں اہم کارروائی کی گئی ہے۔ ڈی پی او قصور کی ہدایت پر تھانہ صدر پھول نگر نے یہ کارروائی کی اور بدنام زمانہ منشیات فروش رانا اشتیاق کو گرفتار کر لیا، جس کے قبضے سے
2 किलो 400 ग्राम चर्स भी बरामद की गई। SHO थाना सदर फूल नगर सकलैन बुखारी ने मुलजिम को गिरफ्तार करके मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया है। मुलजिम अरसा दराज से इलाके भर में मनशियात फरोशी का काम कर रहा था। साहिवाल मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की लापरवाही, शहर के बेशतर इलाकों में स्ट्रीट लाइट्स खराब हो गईं, जिसकी वजह से हादसात में इजाफा हो गया है। देखते हैं खावर अली चौधरी की ये रिपोर्ट। साहिवाल मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की अदम तवज्जो की वजह से साहिवाल सिटी की स्ट्रीट लाइट्स बदहाली का शिकार हैं। कुछ स्ट्रीट लाइट्स बंद हैं तो कुछ लाइट्स के साथ साथ पोल भी गायब दिखाई देते हैं। लाखों रुपए के सरकारी फंड से लाइट्स और खंबे तो लगाए गए, मगर इनकी मुनासिब देखभाल न होने की वजह से लाखों रुपए का ज़िया हो चुका है। इन लाइट्स के बंद होने की वजह से हादसात हो रहे हैं। कई माह से लाइट्स रोशन न होने की वजह से अवाम मुश्किलात का शिकार है। जनरल बस स्टैंड के सामने लगाए गए स्ट्रीट लाइट्स अरसा दराज से बंद पड़ी हैं, जिससे बैरून शहर से आने वाले मुसाफिरों को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इसी तरह रेलवे रोड, यादगार चौक, जहाज चौक, पाक पतन चौक और अंदरूनी शहर में भी लाइट्स खराब दिखाई देती हैं। मिस्टर साहिवाल, DC साहिवाल, चीफ ऑफिसर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन से आवाम की अपील है कि इन लाइट्स की मुरम्मत करवाई जाए या नहीं लगवाई जाए ताकि आवाम हादसा से बच सके। कैमरा चिन्नौर पुलिस की जनाब शाह नासिर के खिलाफ कार्रवाइयां, 3 गैंग के 19 अरकान गिरफ्तार कर लिए। देखते हैं चिन्नौर से नासिर चौधरी की रिपोर्ट। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बिलाल जफर शेख की हिदायत पर चिन्नौर पुलिस की तरफ से चिन्नौर के मुख्तलिफ इलाकों में जनाब पेशा नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। थाना बोना, थाना लगराना पुलिस और CA स्टाफ ने चिन्नौर के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाई करते हुए नासरी भट्टी गैंग, रबनवाज गैंग और शबाजी गैंग के 19 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है। मुलजमान के कब्जे से 40 से ज्यादा मसरूका गाय, भैंसे, बैल, बकरियां, भेड़े, बछड़े, 6 मोटरसाइकिल, लाखों रुपए नकदी, सोना और बड़ी मिकदार में नजायज असला बरामद कर लिया गया है। थाना बोना में माल मवेशी, मोटरसाइकिल असल मालकान के हवाले कर दिए गए हैं। DPO बिलाल जफर की तरफ से पुलिस टीम को शाबाश दी गई है। DPO चिन्नौर का कहना था कि लोगों को जान और माल की हिफाजत अव्वलीन तरजीह है। जनाब पेशा नासिर के खिलाफ गहरा तंग किया जा रहा है। कैमरामैन MM तबस्सुम के साथ। प्रेस क्लब सवात पर कब्जा और कन्वेंशन में सवात के कारकुन सहाफियों को नजरअंदाज किए जाने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। कारकुन सहाफियों की कब्जा माफिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी। देखते हैं लाल शेर खान की ये रिपोर्ट। स्वात के कारकुन सहाफियों ने प्रेस क्लब पर कब्जा माफिया और कन्वेंशन में स्वात के कारकुन सहाफियों को नजरअंदाज करने के खिलाफ बिंगौरा स्वात में मुजाहिरा किया गया। मुजाहिरीन ने कब्जा माफिया के खिलाफ शदीद नाराबाजी की गई और प्रेस क्लब को 24 घंटों के अंदर कारकुन सहाफियों को हवाला करने का मुतालिबा किया गया। उस मौका पर स्वात इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एसोसिएशन के सदर रफीउल्लाह खान ने मुजाहिरीन से खिताब करते हुए कहा, स्वात प्रेस क्लब पर गुज़श्ता कई सालों से कब्जा माफिया का राज है। अखबारी मालिकान इस प्रेस क्लब पर काबिज है। हम कारकुन सहाफ़ी हुकूमत से बार बार ये मुतालबा कर रहे हैं कि स्वात प्रेस क्लब जो है ये कारकुन सहाफ़ियों की हवाले किया जाए। आज स्वात प्रेस क्लब में मलकन डिवीज़न के सहाफ़ियों का एक कन्वेंशन बुलाया गया है, जिसमें स्वात की जितनी भी कारकुन सहाफ़ी है उनको नज़रअंदाज किया गया है, जिसके खिलाफ हम सरापा एहतजाज है। उन्होंने कहा कि स्वात प्रेस क्लब पर अखबारी मालिकान का कब्जा है, जबकि कारकुन सहाफ़ियों को प्रेस क्लब से बाहर रखा गया है। प्रेस क्लब में सहाफ़ियों के वर्कर कन्वेंशन में स्वात के कारकुन सहाफ़ियों को नज़रअंदाज किया गया, जो कि सरासर ज़्यादती है। मलकन डिवीज़न के सहाफ़ियों के हुकूक़ की बात करने वाले अपने स्वात के सहाफ़ियों के हुकूक़ पर डाका डालने के दर पे है। मुजाहिरीन ने हुकूमत से 24 घंटों की डेडलाइन देते हुए कहा कि अगर प्रेस क्लब को कारकुन सहाफ़ियों के हवाला न किया गया तो कारकुन सहाफ़ी भरपूर एहतजाज करेंगे, जिसकी तमाम तर जिम्मेदारी हुकूमत और ज़िली इंतज़ामिया पर आयद होगी। लाल शेर खान, ब्यूरो चीफ, TV टुडे, स्वात। डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स खैबर पख्तूनख्वा के ज़ेर एहतमाम अंडर 21 के सिलसिले में बन्नू में ट्रायल्स हुए। इफ्तिताह एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर बन्नू जुनेद खान ने किया। रीजनल स्पोर्ट्स ऑफिसर अनवर कमाल बरकी ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब किया। तकरीब को कामयाब बनाने पर एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर स्कूलों और कॉलेजों के DPs और ज़िलाई स्पोर्ट्स एसोसिएशन, तालीमी इदारों के नुमाइंदगान और ट्रायल में शरीक खिलाड़ियों का शुक्रिया अदा किया। उनका कहना था कि बन्नू के खिलाड़ी अंडर 21 खैबर पख्तूनख्वा गेम्स में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे। कामोकी से ब्रेकिंग न्यूज़ है। कामोकी थाना सदर पुलिस की जनाब पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाई। 2 मुलजिमों को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम डकैती, राहजनी और कत्ल के दर्जनों मुकदमात में मतलूब थे। मुलजिमों के कब्जे से असलहा, गोलियां और 3 लाख रुपए नकदी बरामद की गई है। गिरफ्तार मुलजिम में सरगना
فخر اور ظہیر بھی شامل ہیں۔ پولیس کی جانب سے اہم کارروائی کی گئی ہے، اہم کامیابی پولیس کو حاصل ہوئی ہے۔ کاموکی تھانہ صدر پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی، 2 ملزموں کو گرفتار کر لیا گیا ہے جنہیں آپ اپنے ٹیلی ویژن سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ملزم ڈکیتی، راہزنی اور قتل کے درجنوں مقدمات میں مطلوب تھے۔ ملزموں کے قبضے سے اسلحہ، گولیاں اور 3 لاکھ روپے نقدی بھی برآمد کی گئی ہے۔ گرفتار ملزم سرغنہ فخر اور ظہیر بھی شامل ہیں۔ آپ کو ایک بار پھر آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ کاموکی سے۔ جی آگاہ کیجیے گا۔ کاموکی تھانہ صدر پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی جاری ہے، 2 ملزموں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم ڈکیتی، راہزنی اور قتل کے درجنوں مقدمات میں مطلوب تھے۔ ملزموں کے قبضے سے اسلحہ، گولیاں اور 3 لاکھ روپے برآمد کیے گئے ہیں۔ گرفتار ملزم میں سرغنہ فخر اور ظہیر بھی شامل ہیں۔ سرگودا کی تحصیل شاہپور میں نیزہ بازی کا شاندار پروگرام، معروف نیزہ بازی کلبوں کے اراکین نے شرکت کی۔ سرگودا کی تحصیل شاہپور نواحی قصبہ جہان آباد میں نیزہ بازی کا شاندار پروگرام منعقد ہوا۔ تحصیل بھر سے معروف کلبز کے اراکین نے بھرپور شرکت کی اور نیزہ بازی میں اپنے جوہر دکھائے۔ پروگرام کے اختتام پر جیتنے والے کھلاڑیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ عوامی اور سماجی حلقے نیزہ بازی سے خوب لطف اندوز ہوئے۔ بنوں کے علاقے جانی خیل میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہوتے ہی نوجوانوں کی تفریحی سرگرمیاں شروع ہو گئی ہیں۔ دیکھتے ہیں بنوں سے فدا محمد کی یہ رپورٹ۔ ضلع بنوں کے علاقے جانی خیل میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہوتے ہی یہاں کے نوجوانوں نے اپنی تفریحی سرگرمیاں ایک دفعہ پھر شروع کر دی ہیں، جس کی مثال یہاں کے سب سے بڑے کاروباری مرکز جانی خیل منڈی میں جنوبی اضلاع کی سطح پر ایک شاندار والی بال ٹورنامنٹ کا انعقاد ہے۔ ٹورنامنٹ میں ضلع بنوں، ضلع لکی مروت اور ضلع شمالی وزیرستان کی 10 بہترین ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ فائنل کی فاتح ٹیم کو ایک سپر سٹار موٹر سائیکل اور ہارنے والی ٹیم کو دمبا انعام میں دیا جائے گا۔ تماشائیوں کی ایک بڑی تعداد روزانہ ان مقابلوں کو دیکھنے کے لیے آتی ہے۔ علاقے میں یہ سرگرمیاں امن و امان کی صورتحال کو پائیدار رکھنے میں مفید ثابت ہو سکتی ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ بنوں کی ضلعی انتظامیہ یہاں کے نوجوانوں کی ان سرگرمیوں کو سپورٹ کرے۔ فدا محمد، ٹی وی ٹوڈے نیوز، جانی۔ راولپنڈی کے تھانہ گنج منڈی میں پکڑی گئی ہزاروں پتنگیں اور ڈوریں تلف کر دی گئیں۔ ایس ڈی پی او سٹی اور ایس ایچ او گنج منڈی کی زیر صدارت یہ کارروائی کی گئی۔ 10,000 سے زائد پتنگوں اور 1,000 سے زائد ڈوریوں کو تلف کیا گیا۔ ترجمان پولیس کے مطابق پتنگ بازی اور ہوائی فائرنگ جان لیوا فعل اور قانوناً جرم ہیں۔ ملوث افراد کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ جس چھت سے پتنگ بازی کی جائے گی اس عمارت کے مالک یا گھر کے سربراہ کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا جائے گا۔ پتنگ بازوں کی ویڈیو مانیٹرنگ بھی کی جا رہی ہے۔ ویڈیوز میں نظر آنے والے تمام پتنگ بازوں کے خلاف مقدمہ درج کر کے انہیں گرفتار کر لیا جائے گا۔ والدین آگے بڑھیں اور پتنگ بازی کی روک تھام میں اپنا کردار ادا کریں۔ پتنگ بازوں کے خلاف مؤثر کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ کھاریا میں تھانہ ڈنگا کے علاقے سے اغوا ہونے والی 2 کم سن بچیوں کو 12 گھنٹوں کے اندر بحفاظت بازیاب کروا لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق محمد لطیف نامی شخص نے پولیس کو اطلاع دی کہ اس کی پوتی اور ہمسائے کی بیٹی کو ملزم شاہد اقبال نے اغوا کر لیا ہے۔ پولیس تھانہ ڈنگا نے فوری طور پر نامزد ملزم کے خلاف اغوا کا مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ ڈی پی او گجرات عمر سلامت نے ڈی ایس پی کھاریا سرکل افتخار تارڑ اور ایس ایچ او فراست ایس آئی تھانہ ڈنگا کی سربراہی میں تجربہ کار پولیس افسران پر مشتمل خصوصی ٹیم تشکیل دے کر ہدایات جاری کی کہ فوری طور پر مغوی بچیوں کو بحفاظت بازیاب کروایا جائے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو خبر دیں کہ لال سوہانرہ میں جنگلات کے ٹھیکیدار کرپٹ ملازمین کی وجہ سے نیلام شدہ درختوں کی لاٹیں کاٹنے سے تاحال محروم ہیں۔ ٹھیکیدار حاجی صادق نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ڈی ایف او بہاولپور بلاک آفیسر اظہر، فارسٹ گارڈ شوکت نے ملی بھگت کر کے ہائی وے کے ٹھیکیدار سے مل کر میرے نیلام شدہ درختوں کو ناکارہ کر دیا ہے اور اونے پونے فروخت کر رہے ہیں۔ متاثرہ ٹھیکیدار نے وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر جنگلات، سیکرٹری جنگلات، چیف کنزرویٹر ملتان سے نیلام شدہ لاٹ نمبر 5 اور 6 کی کٹائی کی منظوری کا مطالبہ کیا ہے۔ سرگودا خوشاب روڈ پر دھریما کے قریب دھند کے باعث مسافر بس اور چنگچی رکشے میں تصادم، ایلیٹ فورس اہلکار اور رکشہ ڈرائیور موقع پر ہی جاں بحق، 5 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ سرگودا خوشاب روڈ پر
دھریما کے قریب میاں والی کی طرف جانے والی مسافر بس دھند کے باعث سامنے سے آنے والے چنگچی رکشے سے ٹکرا گئی۔ تصادم کے نتیجے میں رکشہ ڈرائیور اور ایلیٹ فورس کا جوان جاں بحق ہو گیا، جبکہ 5 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو خبر دیں گے جعفر آباد سے۔ جعفر آباد میں میونسپل کمیٹی ڈیرہ لاہیار شدید مالی بحران کا شکار ہے۔ جعفر آباد میں میونسپل کمیٹی ڈیرہ لاہیار جو شدید مالی بحران کا شکار ہونے کی وجہ سے شہر کی گلیاں اور سڑکیں گندگی کے ڈھیر میں تبدیل ہو چکے ہیں۔ صفائی نہ ہونے کی وجہ سے سیوریج سسٹم بھی ناکارہ ہو چکا ہے اور پی ایچ ای کی پائپ لائنیں بوسیدہ ہو کر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ دوسری جانب شہر بھر میں سیوریج کا گندا پانی سڑکوں پر بہنے لگا ہے۔ جماعت اسلامی کے صوبائی ڈپٹی جنرل سیکرٹری انجینئر عبدالمجید بادینی اور الخدمت فاؤنڈیشن اپنی مدد آپ کے تحت میونسپل کمیٹی کے ساتھ مل کر شہر کی صفائی اور سیوریج سسٹم کی بحالی کا کام کر رہے ہیں۔ سرگودا کی تحصیل ساہیوال میں اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال محمد جمیل نے اراضی ریکارڈ سینٹر اور ٹی ایچ کیو ہسپتال کا اور ساہیوال کے مین بازار کا اچانک دورہ کیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال محمد جمیل نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی بھی دکاندار اپنی دکان کے سامنے لگائے گئے نشانات والی حدود سے باہر کوئی بھی چیز رکھے گا یا کسی فروٹ والی ریڑھی یا سبزی والے کو کھڑا کرے گا تو اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی اور بھاری جرمانے کیے جائیں گے۔ آر پی او ملتان سید خرم علی نے وہاڑی کا دورہ کیا۔ پولیس لائنز پہنچنے پر پولیس کے چاقو چوبند دستے نے اسلامی پیش کی، یادگار پولیس شہداء پر حاضری دی اور دعائیہ کلمات ادا کیے۔ ڈپٹی کمشنر مبین الہی اور ڈی پی او زاہد نواز بھی ان کے ہمراہ سے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آر پی او ملتان نے ریجن بھر کی مجموعی صورتحال سے آگاہ کیا۔ اس دوران انہوں نے وہاڑی پولیس کی کارکردگی کو دیگر اضلاع سے بہتر قرار دیا۔ آگے بڑھتے آپ کو خبر دیں کہ عدالتی حکم پر ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر مالک ڈینو ملاح پولیس کی بھاری نفری کے ساتھ کنڈیاروں کے قریب محبت دیروں میں بڑے پیمانے پر بیلوں میں محکمہ جنگلات کی زمینوں پر کیے گئے قبضے ختم کرانے کے لیے آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ محکمہ جنگلات کے 40 ایکڑ سے زائد محکمہ جنگلات کی سرکاری زمین سے قبضہ ختم کرا دیا گیا ہے۔ قبضے کی زمین پر بااثر افراد نے فصلیں کاشت کی تھیں۔ فارسٹ آفیسر مالک ڈینو ملاح کا کہنا تھا کہ فصلوں کو ٹریکٹر اور دیگر مشینری سے ختم کیا گیا ہے۔ محکمہ جنگلات کی زمینوں پر گھر اور اتاقیں بنی ہوئی ہیں جن کو بھی تمام جلد مسمار کر دیا جائے گا۔ سکرانڈ میں ہیسکو کی کھلی کچہری عوام کے مسائل حل، عوام الناس کو 32 لاکھ روپے کا ریلیف دے دیا گیا۔ سکرانڈ ہیسکو آفس میں ہونے والی کھلی کچہری کے فالو اپ میں ہیسکو ایس ڈی او سکرانڈ جمن جمانی نے میڈیا کو بتایا کہ ایس ای مشتاق احمد عباسی اور دیگر کی سربراہی میں منعقدہ کھلی کچہری سے صارفین کو 32 لاکھ روپے کا ریلیف دیا جا چکا ہے جو کمپیوٹرائز ڈیٹا ریکارڈ میں بھی آ چکا ہے۔ صارفین اپنے بلوں کی درستگی کے لیے جلد سے جلد ہم سے رابطہ کریں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے بھی دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔